بسم الله الرحمن الرحيم وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا صدق الله العلي العظيم۔ ترجمہ۔ شروع اللہ کے نام سے جو نہایت ہی مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ اور یتیموں کا مال جو تمہاری تحویل میں ہو ان کے حوالے کر دو، اور ان کے پاکیزہ اور عمدہ مال کو اپنے ناقص اور برے مال سے نہ بدلو، اور نہ ان کا مال اپنے مال میں ملا کر کھاؤ کہ یہ بڑا سخت گناہ ہے۔ اگر تم کو اس بات کا خوف ہو کہ یتیم لڑکیوں کے بارے انصاف نہ کر سکو تو ان کے سوا جو عورتیں تم کو پسند آئیں، 2 ہوں، 3 ہوں یا 4 ہوں، ان سے نکاح کر لو۔ اگر اس بات کا اندیشہ ہو کہ سب عورتوں سے یکساں سلوک نہ کر سکو گے تو ایک عورت ہی کافی ہے یا لونڈی جس کے تم مالک ہو، اس سے تم بے انصافی سے بچ جاؤ گے۔ جزاک اللہ۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم خواتین و حضرات۔ آج رمضان المبارک کا دوسرا روزہ ہے۔ اللہ کا بہت شکر ہے کہ آج پھر ہمیں آپ سے ملاقات کرنے کا، آپ سے بات چیت کرنے کا موقع مل رہا ہے۔ اور جیسے کہ آپ نے سنا کہ بہت ہی خوبصورت آواز میں تلاوت قرآن اور ترجمہ سنا آپ نے قاری نعمان سیفی سے۔ قاری نعمان سیفی ہمارے پروگرام کا ایک ریگولر حصہ ہیں اور رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جیسے کہ آپ جانتے ہیں ویورز، ہم نے کوشش کی ہے کہ بہار رمضان آن ٹی وی کی یہ جو بہت ہی اسپیشل ٹرانسمیشن ہے، اس کے اندر ہر قسم کا رنگ ڈالیں اور ایک خوبصورت سا گلدستہ آپ کو پریزنٹ کریں، بہار کا گلدستہ۔
सो मालूमात से भरपूर क्विज़ कंपटीशन होता है, हम इस्लामिक स्कॉलर से दीन के डिफरेंट टॉपिक्स पे गुफ्तगू करते हैं। जैसे आज का हमारा टॉपिक है यतीमों के हकूक़, इस पे इसी से रिलेटेड हमने आपको कुरान पाक की तिलावत भी सुनाई, उसके साथ साथ फिर हमने आपको तर्जुमा भी सुनाया और इसी टॉपिक को हम आज लेके आगे बढ़ेंगे। बेहतरीन इस्लामी और कुरानी वाक़यात भी हम आपके साथ शेयर करते हैं, उसके साथ साथ मुलाकात कराते हैं पाकिस्तान के टॉप सेलिब्रिटीज़ से। आपको पाकिस्तान के बल्कि वन ऑफ द बेस्ट वर्ल्ड क्लास कवाल की कवाली सुनने का भी मौका मिलता है। देन हम साथ बैठ के इफ्तार का भी एहतमाम करते हैं। इतना खूबसूरत सेट हमने आपके लिए तैयार किया। देन आज मेरे सामने मेरी प्यारी बहन भी बैठी हैं, इनकी पूरी टीम इतने खूबसूरत अंदाज में कलाम पेश करते हैं, इनके जो स्टूडेंट्स हैं। तो सबसे पहले आई गेस इंट्रोडक्शन कराते हैं सलमा खान का और उनकी टीम का। अस्सलाम वालेकुम सलमा। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। और सलमा की टीम में शामिल हैं परविशा, ज़ारा, समन, नायाब, आतिका और दुआ, राइट? सो ये बच्चियां हमारे साथ हैं, इनको वेलकम करेंगे। जब हम बात करते हैं टॉप क्लास कवाल की तो ऑफ कोर्स सर फहरिस्त सबसे पहले नाम आता है फैज़ मियां दाद खान फरीदी का, तो उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भैया। वालेकुम अस्सलाम। रमज़ान का दूसरा रोज़ा मुबारक हो। खैर मुबारक, आपको भी मुबारक हो। सो व्यूअर्स, एक हमने कोशिश की है, आई होप कि हमारी ये जो हमने अपनी तरफ से एक बहुत बड़ी ट्रांसमिशन आपके लिए प्रेजेंट करने की कोशिश की है। आई थिंक जिस स्केल का हमने सेट लगाया है, ज़्यादातर लोग छोटे छोटे सेट्स पे गए हैं। हमने कोशिश की कि एक्चुअली जो रमज़ान की रौनकें हैं वो हम अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करें, राइट? सो आज के टॉपिक के बारे में ऑफ कोर्स आपको समझ आ ही गई होगी। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यतीम की परवरिश से अल्लाह तुम्हारे सारे गुनाह माफ़ कर देगा सिवाय शिर्क के। सो व्यूअर्स, जब इतना सवाब का काम है, इतना पॉजिटिव काम है, तो हम लोग आगे बढ़ के इस प्रोसेस का हिस्सा क्यों नहीं बनते? हमारे मुल्क में, पूरी दुनिया में व्यूअर्स, इतने यतीम बच्चे हैं जिनके सर पे हाथ रखने वाला कोई नहीं है, जिनको रोटी प्रोवाइड करने के लिए कोई नहीं है, बल्कि यतीम बच्चों के हकूक और उनके राइट्स उनसे छीन लिए जाते हैं।